आदाब, सुबह के 7 बजने को हैं। स्पीड न्यूज के साथ मैं हूं हिना जुबैर। सबसे पहले खबरें जम्मू कश्मीर और लद्दाख से। श्रीनगर के मज़ाफ़ाती इलाके हारवन में एनकाउंटर, लश्कर का आला कमांडर सैफुल्लाह हलाक। कराची पाकिस्तान से है महलूक मिल्टन का ताल्लुक, 2016 से था सरगर्म। IGP कश्मीर के मुताबिक श्रीनगर शहर में 33 दिनों के अंदर 3 पाकिस्तानी मिलिटेंटों को हलाक किया गया। महलूक मिलिटेंट सिक्योरिटी फोर्सेज और आम शहरियों पर हमलों समेत मुख्तलिफ जराइम में मुलविस थे। जो भी कानून के खिलाफ काम करेगा उससे सख्ती से निपटा जाएगा। श्रीनगर में मां बेटी की गिरफ्तारी पर DGP दिलबाग सिंह का बयान, कहा मिलिटेंटों के नेटवर्क को किया जाएगा पूरी तरह नेस्तनाबूद। हदबंदी कमीशन की आज होने वाली मीटिंग में करेंगे शिरकत। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान, कहा बीजेपी के साथ किसी किस्म के इत्तेहाद का कोई सवाल ही पैदा नहीं। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि वो बेसब्री से जम्मू कश्मीर में इंतखाबात होने का इंतजार कर रहे हैं। उनकी पार्टी के बीजेपी के साथ इत्तेहाद का सवाल ही नहीं। वाज़ेह है कि पार्टी अरकान पार्लियामेंट ने हदबंदी कमीशन की पहली मीटिंग का बाइकआउट किया था। लोगों की तकसीम तक बीजेपी नहीं कराएगी इलेक्शन। PDP सदर महबूबा मुफ्ती का बयान, कहा नौजवान अपनी आवाज बुलंद करें ताहम न उठाएं पत्थर या बंदूक। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने पुंछ कृष्णचंद पार्क में पार्टी के यूथ कन्वेंशन से किया खिताब, कहा दफा 370 की बहाली के लिए जद्दोजहद लगातार रहेगी जारी। महबूबा मुफ्ती ने कहा बीजेपी तब तक इलेक्शन नहीं करवाएगी जब तक लोगों को आपस में तकसीम न कर दे। उन्होंने कहा बीजेपी हिंदू, मुस्लिम, दलित, गुज्जर, डोगरा को तकसीम करना चाहती है। PAGD से कोई इख्तिलाफ नहीं मगर दूसरों के बारे में रायजनी करना करे बंद। सज्जाद गनी लोन का बयान, कहा मां बेटी की गिरफ्तारियों के खिलाफ तमाम जमातों को मुत्तहिद होने की जरूरत। जम्मू कश्मीर में महकमे बिजली की मुलाजमीन का एहतजाज और हड़ताल जारी। कई इलाकों में पावर सप्लाई बुरी तरह मुतासिर। बिजली सप्लाई की बहाली के लिए फौज की मदद तलब। मुलाजमीन ने तमाम मुतालबात पूरे करने पर दिया जोर। यूनिवर्सिटी फॉर कश्मीर नामी ट्रस्ट की जानिब से कश्मीर में जदीद तकाज़ों के मुताबिक एक मुनफरिद यूनिवर्सिटी कायम करने का मंसूबा। हुकूमत से जल्द इजाजत देने की मांग। मुजवज़ा यूनिवर्सिटी जदीद टेक्नोलॉजी से होगी लैस। क्रिसमस की आमद से वादी में पेपरमाशी सनत में तेजी आने का इम्कान। कोरोना लॉकडाउन की वजह से 2 साल से सनती सरगर्मियां मुतासिर। बैरून मुमालिक से मिलने वाले ऑर्डर से कारीगर पुरुम्मीद। जिला बडगाम की राबिया जहरा का कारनामा, टाइकोंडो में गोल्ड मेडल जीतकर मुल्क का नाम किया रोशन। वालिदैन का मुकम्मल सपोर्ट मिलने से हमकिनार हुई जीत से। PDD मुलाजमीन की जानिब से महकमे की निजकारी के खिलाफ काम छोड़ो हड़ताल जारी। आर्जी मुलाजमीन की मुस्तकली के मुतालबे को लेकर जिला रामबन के मुलाजमीन भी एहतजाज पर। जिला रामबन के कई इलाके जात में बिजली का निजाम दरहम बरहम। JNK पावर इंजीनियर्स एंड एम्प्लॉइज कोऑर्डिनेशन कमेटी की जानिब से बिमना श्रीनगर में एहतजाजी मुजाहरा। एहतजाजी मुजाहिरीन का कहना, उनके मुतालबात पर हुकूमत की तरफ से माकूल जवाब मिलने तक वो हड़ताल पर रहेंगे। अस्पताल जैसी इमरजेंसी सर्विसेज देने के अलावा और कोई काम नहीं करेंगे। जम्मू कश्मीर इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉइज यूनियन के बैनर तले अनंतनाग में महकमा बिजली के मुलाजमीन ने एहतजाजी मुजाहरा किया। इन एहतजाजी मुलाजमीन ने बिजली महकमे की निजकारी के मंसूबे को खत्म करने और मुलाजमीन को दीगर मुराद फराहम करने का हुकूमत से मुतालबा किया। पावर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में काम कर रहे मुलाजमीन ने महकमे की निजकारी के खिलाफ पामपोर ग्रिड स्टेशन के अहाते में एक मुजाहरा किया मुनज़्ज़िम। कहा वो किसी भी सूरत में महकमे की निजकारी बर्दाश्त नहीं करेंगे। इन मुलाजमीन ने अपना फैसला वापस लेने की हुकूमत से की है मांग। शोपिया में पावर डेवलपमेंट के मुलाजमीन एहतजाज दर्ज कराने के लिए एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के दफ्तर पर जमा हुए। ऑल J&K पावर एम्प्लॉइज के बैनर तले ये मुजाहरा। इन मुजाहिरीन ने कहा हुकूमत को अल्टीमेटम दे दिया गया है कि अगर उसने हमारे मुतालबात पर गौर न किया तो हम गैर मुइन्ना मुद्दत की हड़ताल पर जाएंगे। पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के मुलाजमीन ने हुकूमत की पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज किया। कोलगाम ग्रिड स्टेशन में जमा इन मुलाजमीन ने प्राइवेटाइजेशन, DPL मुलाजमीन की मुस्तकली और दीगर मसाइल को लेकर कलम छोड़ एहतजाज किया। इनका कहना हुकूमत की नई पॉलिसी के नतीजे में मुलाजमीन के साथ होगी नाइंसाफी।
ضلع پنچ میں بھی محکمہ بجلی کے ملازمین نے پرائیویٹائزیشن کے خلاف کام چھوڑ ہڑتال کی. اپنے مطالبات کو لے کر انہوں نے ایگزیکٹو انجینئر پی ڈی ڈی آفس کے باہر دن بھر دھرنا دیا. ان مظاہرین نے ملازمین کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا حکومت پر لگایا الزام. کٹھوعہ پاور امپلائیز ایسوسی ایشن نے پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے نجکرن کے خلاف کام چھوڑ ہڑتال شروع کی. ان ملازمین نے احتجاجی مظاہرہ منظم کرتے ہوئے کہا وہ محکمے کے پرائیویٹائزیشن کو برداشت نہیں کریں گے کہ وہ برسوں سے یہاں اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں. ضلع راجوری میں بھی محکمہ بجلی کی ملازمین کی ہڑتال کے بعد راجوری میں بجلی کا بحران. غیر معینہ مدت کی ہڑتال کے باعث ضلع کے 70% علاقوں میں بجلی سپلائی پوری طرح متاثر. احتجاجی ملازمین کا کہنا انہیں گزشتہ کئی ماہ سے تنخواہیں تک نہیں دی جا رہی. لداخ کے رکن پارلیمنٹ جامعانگ سرنگ نامگیال کی جانب سے 15 دسمبر کو پارلیمنٹ میں دیے گئے بیان کی پورے خطے لداخ میں مخالفت. اپیکس باڈی لیہ نے اسے بی جے پی کی ایک سازش دیا قرار. لداخ رکن پارلیمنٹ کے 6 شیڈول سے متعلق بیان پر انہوں نے اپنی ناراضگی ظاہر کی. کرنا کپواڑہ میں نوزائیدہ بچے کی پراسرار موت کے خلاف لواحقین نے سب ڈسٹرکٹ اسپتال کے سامنے کیا احتجاج. لواحقین کا الزام کہ ان کے بچے کی موت زچگی کے دوران لاپرواہی سے ہوئی. انہوں نے معاملے کی شفاف جانچ کا کیا مطالبہ. ادھر چیف میڈیکل آفیسر کپواڑہ نے معاملے کی شفافیت کے ساتھ جانچ کا یقین بھی دلایا. جموں پنچ شاہراہ پر دلیرا گاؤں میں ایک تیز رفتار بس نے 10 سالہ بچے کو ماری ٹکر. اس حادثے میں بچہ شدید زخمی جس کی شناخت فیضان محمود کے طور پر کی گئی. فیضان کو پہلے راجہ سکھدیو سنگھ اسپتال منتقل کیا گیا جہاں مرہم پٹی کے بعد اسے جی ایم سی جموں ریفر کیا گیا. سری نگر میں 3 روزہ ونٹر فیسٹیول استقبال چلہ کلان کا آغاز. اس فیسٹیول کا انعقاد ایکٹ کی جانب سے کیا گیا. فیسٹیول کے پہلے دن کلچر پروگرام اور ڈرامے کیے گئے پیش. یہاں پیش کیے جا رہے پروگرام تمدنی ہیں. کالج کے طلبہ نے بڑی تعداد میں کی شرکت. اس بار پھر دہلی ہاٹ میں ہینڈی کرافٹس پر ایک نمائش کا اہتمام. مختلف ریاستوں سے آئے دستکار اور ہنرمند اپنے فن سے سب کا دل لبھا رہے ہیں. جموں کشمیر سے آئے کلاکار بھی یعنی فنکار بھی اس پردرشنی یعنی اس نمائش میں شامل ہیں. وادی میں تیار کردہ کشمیری شالیں سب کی توجہ کا مرکز. کرگل ونٹر ایکس اپٹیکشن کے ضمن ایک جائزہ میٹنگ. شاہنواز وار کی صدارت میں منعقدہ میٹنگ میں اس ایونٹ سے جڑے مختلف لوگوں کی شرکت. مختلف امور پر بات چیت. کرگل ونٹر ایکس ایکسپیڈیشن کا 21 جنوری سے آغاز. اس ایونٹ میں مختلف مقابلوں کا انعقاد. دراس میں درجہ حرارت -20.3 ڈگری سیلسیس. تاہم اتنی ٹھنڈ میں بھی لڑکے اور لڑکیاں آئس ہاکی کی حاصل کر رہے ہیں ٹریننگ. کیمپ میں تقریباً 45 لڑکے اور 26 لڑکیاں. منتظمین کا کہنا آئس ہاکی کو لے کر لڑکے لڑکیوں میں کافی جوش و خروش. انہیں درکار انفراسٹرکچر مہیا کرانے کی البتہ ضرورت. پلوامہ قصبے کو جاذب نظر بنانے کے میگا پروجیکٹ پر کام شروع ہو چکا ہے. قصبے میں پہلی بار فٹ پاتھوں کی تعمیر عمل میں لائی گئی. اسٹریٹ لائٹس نصب کرنے کے علاوہ قصبہ پلوامہ کے چوک میں کلاک ٹاور بھی بنایا جائے گا. قصبے میں 11 برس کے بعد میونسپل کونسل کا وجود نظر آنے لگا. جموں میں سی پی آئی ایم کا ایک پروگرام جس میں شیام پرساد کیسر کو خراج عقیدت. سی پی آئی ایم کے سینئر لیڈر محمد یوسف تاریگامی نے کہا شیام پرساد کیسر کی بحیثیت ٹریڈ لیڈر خدمات اور انتھک جدوجہد کبھی فراموش نہیں. پٹن کے دیور پری ہاسپورہ میں آگ کی ہولناک واردات میں لال محمد ملا کا آشیانہ راکھ کر خاکستر. اس آگ میں ان کے جانور زیورات اور نقدی جل کر خاکستر. لال محمد ٹیم کی شیڈ میں رہائش پذیر تھے. ان کے پاس کوئی سہارا نہیں. لوگوں نے سرکار اور صاحب ثروت لوگوں سے اس غریب خاندان کی اس ٹھنڈ کے موسم میں فوری مدد کی ہے اپیل. اپنی پارٹی کے سینئر لیڈر غلام محمد میر نے ترال کے دودھ کلن گجر بستی علاقے کا دورہ کر کے کئی عوامی وفود سے ملاقات کی. اس موقع پر لوگوں نے علاقے میں درپیش مسائل سے میر کو آگاہ کیا. انہوں نے علاقے میں تمام سہولیات بہم رکھنے کی انتظامیہ سے مانگ کی. سرکٹ ہاؤس شوپیاں میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے ایک روزہ پارٹی کنونشن کا انعقاد. اس میں بڑی تعداد میں پارٹی کارکنان اور لوگوں کی شرکت. لیڈران نے کہا پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی میں نوجوانوں کی شمولیت اس بات کا اشارہ کہ نوجوان ترقی اور خوشحالی کے لیے سیاست میں آنا چاہتے ہیں.
गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल कुलोत्रान का नाम बदलकर कैप्टन संजय आर्य मेमोरियल हायर सेकेंडरी स्कूल कुलोत्रान भल्लेसा रखा गया। इस सिलसिले में एक तकरीब का इनेकाद डीडीसी चेयरमैन धलनेत्र सिंह कोतवाल, डीडीसी काउंसलर नदीम शरीफ न्याज, छंगा के बीडीसी सदर मोहम्मद अब्बास रातर और इलाके के दीगर मोअज़्ज़िज़ पंच भी रहे मौजूद। कठुआ में मुल्क के लिए कुर्बान हो चुके पुलिस के शहीद जवानों को खराज अकीदत। पुलिस मार्टिर मेमोरियल T20 क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद। टूर्नामेंट के 10वें एडिशन का आगाज जिला स्पोर्ट्स स्टेडियम कठुआ में डीजीपी दिलबाग सिंह ने किया इफ्तिताह। जिला पुलिस लाइन रामबन में टीम हमदर्द की जानिब से क्रिकेट प्रीमियर लीग का एहतमाम। जिला तरक्याती कमीशन रामबन और जिला एसपी ने इन मुकाबलों का इफ्तिताह किया। लीग में कुल 64 टीमें कर रही हैं शिरकत। नौजवानों को नशे जैसी लानत से दूर रखने और उनके हुनर को निखारने के लिए मौसर इक़दाम। शेखुल आलम की तालीमात पर बीरवा के अपना घर में एक रोज़ा सेमिनार का इनेकाद। तकरीब का इनेकाद कश्मीर वेलफेयर सेंटर बीरवा ने किया। प्रोफेसर बशर बशीर ने बतौर मेहमान खुसूसी की शिरकत। मुकर्रिरीन ने शेखुल आलम की तालीमात पर डाली तफसीली रोशनी। डाकबंगला संबल में इंद्र कल्चरल फोरम की जानिब से अदबी तकरीब का इनेकाद वर्किंग जर्नलिस्ट एसोसिएशन बानीपुरा और म्यूनिसिपल कमेटी संबल के ताउन से मुनक़िद की गई। अदबी मरकज़ कमरास के सदर मोहम्मद अमीन भट्ट, इंद्र कल्चर फोरम के सदर सलीम यूसुफ और म्यूनिसिपल कमेटी संबल के सदर जहांगीर अहमद और दीगर शोरा की शिरकत। पुंछ में महकमा फूड सेफ्टी ने की मार्केट चेकिंग। फल, तरकारी, किराना और दीगर दुकानों का अचानक मुआयना। नाकारा अशिया को ज़ाय किया गया। दुकानदारों को कवायद की पासदारी करने पर जोर। फौज ने शत्रु किश्तवाड़ में कबड्डी लीग का किया आगाज। किश्तवाड़ से 15 टीमों ने लिया हिस्सा। फाइनल मुकाबले में मलिक नार की टीम ने पलमार की टीम को हराया। लड़कियों के जुमरे में भी मुकाबले हुए। फौज ने खिलाड़ियों की हौसला अफजाई। फौज की जानिब से राजौरी के कलाल इलाके में दौड़ का इनेकाद। बड़ी तादाद में नौजवानों ने दौड़ में लिया हिस्सा। शुरका को सर्टिफिकेट मेडल से नवाजा गया। नौजवानों ने फौज का इस मौके पर अदा किया शुक्रिया। नेहरू युवा केंद्र की जानिब से बारिश का पानी जमा करने के ताल्लुक से बेदारी प्रोग्राम का आगाज। साबिक MLC डॉक्टर शहनाज गनी और ADC बशारत हुसैन मेहमान खुसूसी। इस मौके पर शुरका को बारिश का पानी ज़ाया न करने और उसे महफूज करने के बारे में दी गई जानकारी। साबिका में जनता विकास मंच की एक मीटिंग मुनक्किद। मंच के सदर अरुण शर्मा ने कहा सरकार की गलत पॉलिसियों का खमियाजा आम आदमी भुगत रहा है। उन्होंने कहा बेरोजगारी और महंगाई बढ़ती जा रही है लेकिन सरकार इस जानिब कोई तवज्जो नहीं दे रही। शोपियां और मज़ाफ़ाती इलाकों में ट्रैफिक जाम का मसला। लोगों के लिए दर्दसर। जबरदस्त ट्रैफिक जाम से निपटने के लिए अपने एहलकारों को तैनात करने की ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने जहमत नहीं की। बाज़ औक़ात मरीजों को ले जा रही एम्बुलेंस ट्रैफिक जाम में फंस कर रह जाती है। जिला रामबन की तहसील बटोत में भदरवा मोड़ से बगुनाले तक की सड़क कई बरसों से खस्ताहाली का शिकार। ड्रेनेज सिस्टम नाकारा हो जाने से नालियां बंद पड़ी हैं। लोगों के मुताबिक बटोत बाजार से पहले आने वाले इलाके में इस खस्ताहाल सड़क पर कई हादसात, लेकिन इंतजामिया पुरसाने हाल नहीं। गुलमर्ग में चंद रोज कबल हुई ताज़ा बर्फबारी के बाद गुलमर्ग में सयाहों का खासा रश। गुलमर्ग के कंगडूरी और अफरवट में सयाह शौकिया स्कीइंग खूब कर रहे हैं। साथ ही साथ गुलमर्ग की हसीन वादियों का नजारा भी। कुछ अहम कौमी खबरें भी। लखीमपुर खीरी तशद्दुद मामले में आज 5 मुलज़िमीन की जमानत अर्जी पर जिला अदालत करेगी समाअत। लखीमपुर खीरी में गुज़िश्ता दिनों किसानों पर गाड़ी चढ़ाने का वाक़या आया था पेश। इसमें मुताबिक किसानों ने गंवाई थी अपनी जान। राज्यसभा अरकान की मुअत्तली का मामला। हुकूमत ने अपोजिशन जमातों की आज बुलाई अहम मीटिंग। सुबह 10 बजे पार्लियामेंट की लाइब्रेरी बिल्डिंग में होनी है मीटिंग। रायबरेली में बोली प्रियंका गांधी, खवातीन के लिए अलहदा मैनिफेस्टो जारी करने से सभी पार्टियों को सता रहा है हार का खौफ। कहा योगी हुकूमत ने खवातीन को किया नजरअंदाज। रायबरेली में प्रियंका गांधी का शक्ति संवाद। कहा सियासत में तब्दीली लानी है तो खवातीन को होना होगा मुत्तहिद। खवातीन को बाइख्तियार बनाने की वादे की पाबंद है कांग्रेस। यूपी में समाजवादी लीडरान के खिलाफ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का रेड का मामला। अखिलेश यादव ने बीजेपी हुकूमत पर साधा निशाना। कहा इंतखाबात में हार के डर से बीजेपी मरकजी जांच एजेंसियों को करती है आगे। बीजेपी भी कांग्रेस के रास्ते पर गामज़न।
رونی کوٹ دھماکے کے ملزم کی مبینہ خودکشی کی کوشش، پولیس کا بیان، ملزم نے ہاتھ دھونے کا کیمیکل پینے کی کوشش، ایمس میں بھرتی، حالت مستحکم۔ دہلی ہاٹ میں دستکاری سے متعلق نمائش کا خاص اہتمام، تمام ریاستوں کے فنکاروں نے نمائش میں لیا حصہ، جموں کشمیر سے بھی آئے ہیں فنکار، کشمیری شال سب کو اپنی طرف کر رہی ہے خوب متوجہ۔ شیعہ عالم مولانا قلب جواد کا بیان، ملک بھر میں اوقاف کی زمینوں پر ناجائز قبضہ، یو پی میں یوگی سرکار نے اوقاف کے لیے کیا ہے کہا لڑکیوں کی عمر 21 سال کرنے سے والدین پر پڑے گا بوجھ۔ کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی کا نام لیے بغیر کہا کہ میڈیا میں کچھ لوگ صرف ایک شخص کا چہرہ دکھاتے ہیں اور اپوزیشن کی آواز کو دباتے ہیں، اگر ان صحافیوں کے ساتھ کبھی ناانصافی ہوگی تو وہ ان کی آواز بن کر ان کے شانہ بشانہ ہمیشہ کھڑے رہیں گے۔ عام آدمی پارٹی نے یو پی الیکشن کے لیے امیدواروں کی جاری کی پہلی فہرست کو عام آدمی پارٹی نے دیا ممکنہ امیدواروں کا نام۔ کرناٹک میں تبدیلی مذہب پر پابندی کا بل، اسمبلی اجلاس میں آج ہو سکتا ہے بل پیش، اپوزیشن جماعتوں اقلیتی طبقوں نے کی مخالفت، ایک طبقے کو خوش کرنے کے لیے حکومت لا رہی ہے بل۔ بھیونڈی میں حجاب پر ہنگامہ، مبینہ طور پر اسکول میں اساتذہ کو حجاب پہن کر آنے پر پابندی، پرنسپل نے نظام کی تردید، ایم ایل اے نے وزیر تعلیم کو بھیجی شکایت، سماجی کارکنان اور سیاسی پارٹیاں بھی اتری میدان میں۔ اکولہ میں منعقد ایک پروگرام میں مسلم مجلس مشاورت نے مسلمانوں کے خلاف ہونے والے مظالم پر کیا افسوس کا اظہار، ریاستی صدر مجتبیٰ فاروق نے اقلیتوں کے حقوق کو تحفظ فراہم کرنے کی کوششیں کرنے پر دیا زور، انہوں نے مرکزی حکومت پر اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی اور لاپرواہی برتنے کا لگایا الزام۔ گنج مرچنٹس ایسوسی ایشن رائچور کے صدر وی لکشمی ریڈی نے کرناٹک کے رائچور میں ٹیکسٹائل پارک قائم کرنے کا مرکزی حکومت سے کیا مطالبہ، لکشمی ریڈی نے نیوز 18 سے بات چیت میں کہا ٹیکسٹائل پارک کے قیام کے لیے رائچور مناسب مقام۔ سپریم کورٹ کے جج بھوشن گوائی کے ہاتھوں امراوتی میں ڈاکٹر پنجاب راؤ دیشمکھ لاء کالج کی نئی عمارت کا سنگ بنیاد، ساتھ ہی کالج کے 75 سال مکمل ہونے کے موقع پر سابق طلبہ اور طالبات کے لیے ملن تقریب کا انعقاد۔ مدھیہ پردیش اسمبلی کا سرمائی سیشن آج سے 24 دسمبر تک چلے گا، اسمبلی کا سرمائی اجلاس۔ بھوپال پری بازار میں زبان و ادب کے پروگرام بھی جاری، پری بازار میں نفیسہ سلطانہ انا کی کتاب عکس خیال کا ممتاز ادیب رشید انجم اور ڈاکٹر محمد اعظم کے ہاتھوں اجرا، عکس خیال نفیسہ سلطانہ انا کے افسانوں کا مجموعہ، یہ افسانہ نفیسہ انا نے کورونا قہر میں خواتین کو مسائل کو سامنے رکھ کر لکھا ہے۔ ممتاز مجاہد آزادی شہید اشفاق اللہ خان کو کیا گیا یاد، اشفاق اللہ خان کی خدمات کو نصاب میں شامل کرنے کا بھی مطالبہ۔ بہار کے کشن گنج میں پولیس نے 10 لٹیروں کو کیا گرفتار، لٹیروں کے پاس سے پولیس نے ہتھیار، کارتوس اور 2 لاکھ روپے کیے برآمد۔ دہلی ایم سی ڈی الیکشن میں جے ڈی یو لے گی حصہ، دہلی کے متعدد علاقوں پر جے ڈی یو کی ہے نظر، بڑے لیڈران جے ڈی یو میں ہو رہے ہیں شامل۔ بنگلورو کی درگاہ حیدر صفدر علی شاہ قادری میں روحانی محفل کا انعقاد، غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ اور اتر پردیش کے حضرت سید شاہ بدیع الدین زندہ شاہ مدار کی یاد میں تقریب، اس موقع پر والدین کو دیا گیا پیغام کہ وہ بچوں کی اخلاقی تربیت کی جانب دیں خصوصی توجہ۔ بنگلورو میں آل انڈیا ملی کونسل کے تحت یوم اقلیتی حقوق، اس موقع پر اقلیتوں کی ترقی اور حفاظت کے لیے ایکول اپارچونٹی کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ، معروف عالم دین مولانا سید مصطفیٰ رفاعی جیلانی کی سرپرستی میں منعقد اجلاس میں اقلیتوں کے حقوق اور مسائل پر روشنی۔ ملک میں اومیکرون کا بڑھتا جا رہا ہے دائرہ، 145 سے زائد معاملے، تلنگانہ میں 21 لوگوں میں اومیکرون کی مثبت علامتیں، مہاراشٹر میں 40 سے زائد، دہلی میں 20 سے زائد، جبکہ راجستھان میں 17 سے زائد اومیکرون کے معاملے۔ وہیں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کورونا کے 7081 نئے معاملے، گزشتہ 24 گھنٹوں میں 264 افراد کی کورونا سے موت، 7469 لوگ صحت یاب۔ اس طرح ملک میں اب تک مجموعی طور پر 130 کروڑ سے زائد لوگوں کو دی جا چکی ہے کورونا کی ویکسین بھی۔ کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے حکومت کی جانب سے احتیاطی اقدامات اختیار کرنے کی عوام سے لگاتار اپیل۔
गुज़िश्ता 24 घंटों के दरमियान तमिलनाडु में कोरोना के 610 नए मामले। गुज़िश्ता 24 घंटों के दरमियान 4 कोरोना के मरीजों की मौत की खबर। और महाराष्ट्र में कोरोना के 902 मामले पिछले 24 घंटों में। गुज़िश्ता 24 घंटों के दरमियान 9 लोगों की मौत की खबर। रियासत में 7068 कोरोना के मामले अभी भी एक्टिव। और दिल्ली सर्दी की लपेट में, दर्जे हरारत में आ रही है लगातार कमी। दिल्ली में टेम्परेचर 4.6 किया गया रिकॉर्ड, जो कि इस मौसम का सबसे कम दर्जे हरारत। महकमा मौसमियात के मुताबिक दिल्ली में अगले चंद दिनों में कम से कम दर्जे हरारत में मजीद कमी आएगी। दिल्ली के साथ साथ मज़ाफ़ात में भी बढ़ गई है सख्त सर्दी। मैदानी इलाकों में महसूस की जा रही है ज़बरदस्त ठंड। लोग सर्दी से बचने के लिए अलाव का कर रहे हैं इस्तेमाल। कुछ अहम बैनुल-अक़वामी खबरें। OIC वज़ीर ख़ारजा का इजलास। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का खिताब। कहा, अफगानिस्तान के हालात की वजह से ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान को। किर्गिस्तान की हिंदुस्तान वस्त एशिया डायलॉग में शिरकत। किर्गिज़ वज़ीर ख़ारजा रुस्लान क़ज़्ज़ाक़बायोव ने दिल्ली की जामा मस्जिद का किया दौरा। अमेरिका ने बांग्लादेश को कोरोना की टीकाकारी के लिए फाइजर के मजीद 1 करोड़ 78 लाख टीके की अतिया। इस खेप की फराहमी के साथ अमेरिका ने अब तक बांग्लादेश को 18 करोड़ 50 लाख खुराकें अतिया की हैं। नए टीके की फराहमी से बांग्लादेश की हुकूमत को 12 साल और उससे ज्यादा उम्र के नौजवानों की टीकाकारी बढ़ाने में मदद मिलेगी। ओमिक्रॉन के वसी होते दायरे पर आलमी सेहत इदारे WHO का इजहार तशवीश। 89 ममालिक में ओमिक्रॉन की निशानदही। WHO का कहना, ओमिक्रॉन डेल्टा से ज्यादा तेजी से फैलता है। कोरोना वबा के दौरान बाहमी इमदाद और निसार का जज्बा मुस्तहकम हुआ है। मुल्क इस वबा से मुत्तहिद होकर मुकाबला कर रहा है। टीकाकारी के ऐलान के बाद हम बेहतर ताउन करें, जिससे हम कोरोना को मात देने की जानिब कदम बढ़ा सकें। नेटवर्क 18 इस मुहिम में हर कदम पर आपके साथ रहेगा। जब तक सभी महफूज नहीं, तब तक कोई महफूज नहीं होगा। इस सोच की बुनियाद पर हमारी मुहिम संजीवनी का मकसद ये यकीनी बनाना है कि वैक्सीन पाना सभी हिंदुस्तानियों का हक है। इस न्यूज हेडलाइंस के प्रायोजक